बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हाशमी स्टूडियो 9। व्यूअर्स जुड़े रहिएगा, देखिएगा आखिर तक। आज की वीडियो बड़ी शानदार होने जा रही है। जी शुरू करते हैं वीडियो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम आप सबको सबसे पहले खुशामदीद कहते हैं आपके अपने चैनल पर, जहां सितारों की जबान से हम आपकी तकदीर के राज ढूंढने की कोशिश करते हैं। आज हम बात करेंगे बुर्ज दल्लो एक्वरीज वालों की और जानेंगे क्या मोहब्बत की हवा कोई नया पैगाम ला रही है। जी, क्या आपका कैरियर, आपके कैरियर में क्या होगा, कोई हैरत अंगेज मोड़। बात करेंगे माली लिहाज से क्या बनेगा, बचत का रास्ता या खर्च का जाल, और कौन सी तारीखें बनेंगी आपके लिए खुशकिस्मती की कुंजी। जी हाँ, जुड़े रहिएगा आखिर तक, वीडियो बड़ी शानदार होने वाली है। स्किप मत कीजिएगा, हर लम्हा बड़ा अहम है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाएं ताकि हर हफ्ते की सितारा शनासी आप तक वक्त पर पहुंच सके। तो आइए जानते हैं कि बुर्ज दल्लो के लिए 20 जून से जुलाई के इख्तिताम तक का वक्त कैसा गुजरेगा। वीडियो बड़ी मेहनत से बनाते हैं, आपकी मोहब्बत शामिल होनी चाहिए। बात मोहब्बत से हुई तो मोहब्बत और रिश्ते, लव एंड रिलेशनशिप की बात करेंगे। दलों वालों के लिए मोहब्बत का मौसम कुछ खास रंग लेकर आ रहा है। जी हाँ, 24 और 28 जून और 6 जुलाई की तारीखें अहम है। इस वीडियो को सेव कर लीजिए। एक नया रिश्ता या पुराने रिश्ते में नई जान पड़ सकती है। वीडियो आखिर तक देखिएगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो शफाफ गुफ्तगू और एक दूसरे को संजीदगी से सुनने का वक्त है। अगर आप सिंगल हैं तो ये वक्त आपको किसी ऐसे शख्स से मिला सकता है जो आपकी रूहानी हम आहंगी रखता हो, खास तौर पर किसी समाजी इवेंट या रजाकाराना काम के जरिए। अब बात करेंगे पुरानी गलत फहमियां खत्म करने की। तो दिल साफ करें ताकि नया रिश्ता मजबूत बुनियादों पर बन सके। बात करेंगे अब लकी नंबर्स की, तो नोट कर लीजिए, सेव कर लीजिए वीडियो को। लकी नंबर 4 और 9, सात रंग आपका नीला और याद रखिए चांदी माइल सफेद। शादी और अजवाजी जिंदगी के बारे में बात करेंगे, मैरिज एंड मैरिड लाइफ के हवाले से। तो इस वीडियो को बड़े गौर से देखिएगा, सेव कर लीजिएगा। शादीशुदा दलो अफराद के लिए वक्त जज्बाती कुर्बत बढ़ाने का है जनाब। बात आ रही है जुमेरात की, और हफ्ता के दिन शरीक हयात के साथ म्यारी वक्त गुजारें, टाइम दें उन्हें, यह आपकी रफाकत को गहरा करेगा। अगर पिछले कुछ दिनों में सर्द मोहरी थी, यानी कि आपके ताल्लुकात ठीक नहीं थे, तो अब वक्त है दिल खोल कर बात करने का। जी हाँ, तो शादी के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए बात करेंगे। जुलाई का तीसरा हफ्ता उम्मीद अफजा है। जो लोग शादी करना चाह रहे हैं या कमा रहे हैं उनके लिए बड़ी खास बात है, खास तौर पर अगर बातचीत खानदान के बड़ों के जरिए हो तो बहुत अच्छा है। अब बात करेंगे रूहानी मशवरों की, तो हर बुध को सूरत रहमान की तिलावत करें और जर्द रंग के फूल किसी बुजुर्ग को दें। जर्द रंग के फूल ढूंढिएगा कौन कौन से हो सकते हैं। अब बात करेंगे कैरियर और तरक्की की, कैरियर एंड सक्सेस। सितारे उस वक्त दलों वालों को नए आइडियाज और कोई एक्टो तवानाई से भर रहे हैं। 25 जून से 8 जुलाई के दरमियान कोई बड़ा फैसला या नई जिम्मेदारी आपके कैरियर का रुख बदल सकती है। जी हां, आप बात करेंगे नौकरी की, तो नौकरी में तब्दीली या कोई नया प्रोजेक्ट आपको शोहरत दे सकता है। बस एतमाद रखें और दूसरों से सीखने का जज्बा अपनाएं। बात करेंगे हम कारोबारी दोस्तों की, कारोबारी बहन भाइयों की। कारोबारी अफराद के लिए नई मार्केट या डिजिटल चैनल पर तवज्जो देना नफा मंद हो सकता है जनाब। अब कुछ टिप्स हैं आपके लिए।
تنقید سے نہ گھبرائیں، یہ آپ کی صلاحیتوں کو نکھار سکتی ہے، ہلکی پھلکی تنقید کر لیا کریں۔ اب آپ کو بات کریں گے لکی دن، منگل اور بدھ آپ کا لکی دن ہے، ترقی کا نشان، نیلے یا سفید رنگ کے کپڑے پہنے، جب اہم فیصلے یا میٹنگز ہوں یہ 2 رنگ آپ نے پہن کے جانا ہے۔ بات کریں گے دولت کی، رزق کی اور مالی معاملات کی، تو ویلتھ اینڈ فینانس کے حوالے سے یہ بڑا اہم ایشو ہے، اس کو ذرا توجہ سے سنیے گا۔ مالی لحاظ سے یہ وقت محتاط مگر امید افزا ہے۔ کوئی پرانا پینڈنگ پیسہ واپس آ سکتا ہے، لیکن ساتھ ہی اچانک اخراجات بھی آپ کے راہ دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر 2 تا 5 جولائی کے درمیان۔ یاد رکھیے 2 سے 5 جولائی کے درمیان۔ ریئل اسٹیٹ والے دوست، سٹاک یا آن لائن بزنس والے، سرمایہ کاری سے پہلے مکمل تحقیق کر لیں۔ بچت بہت ضروری ہے زندگی میں، بچت کے لیے طریقے اپنائیں، خاص طور پر ٹیکنالوجی یا ایپس کے ذریعے بچت مینجمنٹ کریں۔ بات کریں گے ابھی روحانی مشوروں کی، تو ہر ہفتہ کچھ سکے کسی نادار کو دینا رزق میں کشادگی لائے گا، تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ ابھی صدقہ دیا کریں۔ بیرون ملک سفر اور ویزا، یہ بڑا اہم ایشو ہے ان لوگوں کے لیے جو باہر جانا چاہتے ہیں۔ ڈلو والوں کے لیے بیرون ملک سفر کے امکانات واضح اور امید افزا ہیں۔ جو افراد ویزا، ورک پرمٹ یا اسکالرشپ کے لیے انتظار میں ہیں، ان کے لیے 20 جون سے 12 جولائی کا وقت مثبت ثابت ہوگا۔ سفر کے دوران احتیاط اور پلاننگ ضروری ہے۔ کسی قریبی دوست یا فیملی سے مشورہ ضرور کریں۔ اب آپ دوستوں کے لیے کچھ ستاروں کے حساب سے مشورے ہیں کہ سفر کے دن نیلے رنگ کا رومال ساتھ رکھیں، ستارے مزید مہربان ہوں گے۔ آپ کو رکاوٹیں کون سی آ سکتی ہیں اور روحانی رہنمائی بھی ہم آپ کو دے دیتے ہیں۔ چیلنجز اینڈ ریمیڈیز ہیں آپ کے لیے، اور وہ یہ ہے کہ خاندانی یا پروفیشنل زندگی میں کوئی پرانا مسئلہ دوبارہ سامنے آ سکتا ہے، خاص طور پر 3 سے 7 تاریخ، 3 سے 7 جولائی کے درمیان، یہ بات کر رہے ہیں ہم جولائی کی۔ دل کے بجائے دماغ سے فیصلہ کریں اور غصے سے پرہیز کرنا ہے۔ بالکل خاص طور پہ یہ نوٹ کر لیجئے، روحانی مشورہ مزید آپ کو یہی ہے کہ روزانہ فجر کے بعد سورۃ الواقعہ کی تلاوت کریں، اور ہر ہفتہ کسی سفید پرندے یا کبوتر کو دانہ ڈالیں۔ اب کوشش یہ ہے کہ ڈھونڈنا نہیں پڑتا، اب اس کا بہترین حل یہی ہے کہ آپ اپنی چھت پہ جو ہے وہ دانے ڈال دیں یا پانی وغیرہ رکھ دیں۔ ماہانہ خلاصہ ابھی آپ کو ہم پھر بتا دیتے ہیں کہ یہ برج دلو کے لیے جون کے آخری عشرے میں جولائی تک کا وقت جو ہے بڑا اہم ہے۔ محبت میں نئی راہیں، کیریئر میں نئے دروازے کھلنے والے ہیں، مالی سمجھداری سے فائدے حاصل ہو سکتے ہیں، بیرون ملک امکانات روشن ہیں، روحانی سکون کا سفر جاری رکھیں۔ بس نیت نرمی اور دعا کا دامن تھامے رکھیں، ستارے آپ کی منزل کے نشان روشن کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ویڈیو کا اختتام کریں، ستارے آپ کو راستہ دکھاتے ہیں، منزل آپ نے خود تلاش کرنی ہوتی ہے۔ دروازے کھلے کے کھلے رہ جائیں اور آپ سوتے رہ جائیں، ایسا مت کیجیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ برج دلو کے کون سی پیش گوئی آپ کو سب سے زیادہ متاثر کن لگی۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے برج حوت والوں کی تقدیر کے بارے میں۔ ویڈیو دیکھتے رہیے گا، روزانہ کی بنیاد پہ ہم ویڈیو لوڈ کر رہے ہیں، تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ کی زندگی میں ہمیشہ مثبت توانائی اور ستاروں کا نور چمکتا رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا بھائی، آپ کا دوست محمد ارشد ہاشمی۔ اللہ حافظ۔